बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं GNN और मैं हूं तनसीर ज़ैद और मैं हूं इकरार आज़। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे धुंध और सर्दी की। मुल्क भर में सर्दी जोबन पर है। स्कर्दू में दर्जा हरारत -9 डिग्री तक गिर गया। लाहौर में 7 और कराची में दर्जा हरारत 12 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। सिंध, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा के मैदानी इलाकों में शदीद धुंध। मोटरवेज को मुख्तलिफ मकामात से बंद कर दिया गया। मोटरवे 1 पेशावर से इस्लामाबाद तक मुकम्मल बंद। M3 पर लाहौर से अब्दुल हकीम तक ट्रैफिक मुअत्तल है। M4 पर पिंडी भटियां से शोरकोट तक ट्रैफिक का दाखिला ममनू। मोटरवे M5 को मुल्तान से ऊच शरीफ तक बंद कर दिया गया, जबकि सवात एक्सप्रेस वे पर इस्माइलिया के मकाम से गाड़ियों को दाखिले से रोक दिया गया है। तो इस हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। शहर लाहौर में भी सर्दी की शिद्दत बरकरार है। तो नाजरीन, शहर लाहौर में भी सर्दी की शिद्दत बरकरार है। सुबह सवेरे ठंडी हवाएं चलने से सर्दी का एहसास मजीद बढ़ गया। शहर के एयर क्वालिटी इंडेक्स में मामूली इजाफा हुआ है। दुनिया के अलौदा तरीन शहरों की फहरिस्त में लाहौर चौथे नंबर पर आ गया। मजीद मौसम का अहवाल जान लेते हैं नुमाइंदा GNN सुलेमान सिद्दीक से। जी सुलेमान, आगाह कीजिएगा। अगर लाहौर शहर के मौसम की बात करें तो शहर में सर्दी की शिद्दत बरकरार है। ठंडी हवाएं चलने से सर्दी का एहसास मजीद बढ़ गया है। सुबह सवेरे शहर में 3 किलोमीटर पर घंटे की रफ्तार से हवा चल रही है, जबकि हवा में नमी जो है वो 95% रिकॉर्ड की जा रही है। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर का मौजूदा दर्जा हरारत 7 डिग्री रिकॉर्ड किया जा रहा है, जो ज़्यादा से ज़्यादा 13 और कम से कम भी 7 रहेगा। शहर के गिरदोनवा में हल्की धुंध भी देखने को नज़र आ रही है। साथ ही अगर शहर के एयर क्वालिटी इंडेक्स की बात करें तो शहर का जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है उसमें मामूली इजाफा देखने को नज़र आया है। शहर का मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 193 AQI रिकॉर्ड किया जा रहा है, जो दुनिया भर के आलूदा तरीन शहरों में लाहौर जो है वो चौथे नंबर पर आ गया है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान शहर में बारिश के इम्कानात नहीं है, बल्कि आसमान पर इसी तरीके से बादल छाए रहेंगे। जी, सुप्रीम कोर्ट ने सियासतदानों की ताहयात नाअहली खत्म कर दी। अदालती फैसले में कहा गया कि आर्टिकल 62(1)F को आइन से अलग करके अकेला नहीं पढ़ा जा सकता। इलेक्शन एक्ट का कानून फील्ड में है। इलेक्शन एक्ट के तहत नाअहली की मुद्दत 5 साल है, जिसे परखने की जरूरत नहीं। अदालती डिक्लेरेशन के जरिए 62(1)F की तशरीह इसको दोबारा लिखने के मुतरादिफ है। अदालती डिक्लेरेशन देने के हवाले से कोई कानूनी तरीक़ेकार मौजूद नहीं। इलेक्शन लड़ना शहरियों का बुनियादी हक है। सुप्रीम कोर्ट ने 6-1 के तनासुब से फैसला सुनाया। जस्टिस याहिया अफरीदी ने अक्सरियती फैसले से इख्तलाफ किया। जस्टिस याहिया अफरीदी ने इख्तलाफी नोट में लिखा कि 62(1)F की नाअहली ताहयात नहीं है, लेकिन अदालती फैसला बरकरार रहेगा। अदालत उस्मा से बड़ा फैसला। साबिक वज़ीर आज़म और नून लीग के कायद नवाज शरीफ और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के सरबराह जहांगीर तरीन की नाअहली खत्म। सुप्रीम कोर्ट ने 6-1 की अक्सरियत से फैसला सुना दिया। अदालत ने अपने फैसले में समीउल्लाह बलूच नाअहली केस के फैसले को ओवर रूल कर दिया। तहरीरी फैसले में कहा कि आर्टिकल 62(1)F को आइन से अलग करके नहीं पढ़ा जा सकता। इलेक्शन एक्ट का कानून फील्ड में है और इलेक्शन एक्ट के तहत नाअहली की मुद्दत 5 साल है, जिसे परखने की जरूरत है। फैसले के मुताबिक सियासतदानों की नाअहली ताहयात नहीं होगी। 62(1)F की अदालती डिक्लेरेशन के जरिए आइन को रेडियन करना है। डिक्लेरेशन देने के हवाले से कानून का कोई प्रोसेस मौजूद नहीं। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने कहा कि इंतखाबी शेड्यूल जारी होने के बाद जरूरी था कि फैसला फौरी सुना जाता। सुप्रीम कोर्ट के पास आइन के आर्टिकल 184(3) में किसी की नाअहली का इख्तियार नहीं। जस्टिस याहिया अफरीदी ने अपने इख्तिलाफी नोट में लिखा, समीउल्लाह बलोच केस का फैसला बरकरार रहना चाहिए। समीउल्लाह बलोच केस का ताहयात नाअहली का फैसला कानूनी है और नाअहली तब तक बरकरार रहेगी जब तक डिक्लेरेशन मौजूद रहेगी। आर्टिकल 62(1)F के शक के तहत 28 जुलाई 2017 को सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को पैनामा पेपर्स केस में, जबकि 15 दिसंबर 2017 को उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जहांगीर तरीन को भी सुप्रीम कोर्ट के एक अलग बेंच ने इस शक के तहत नाअहल करार दिया था। ताहयात नाअहली के फैसले पर बात करते हुए अटॉर्नी जनरल उस्मान अवान ने कहा, अगली पार्लियामान 62(1)F के तहत सजा, तरीक़ाकार और अमल दरामद का कानून बनाएगी। हालिया इंतखाबात में ताहयात नाअहली की बुनियाद पर मुस्तरद किए गए तमाम कागजात नामजदगी मंजूर करने होंगे। Allow and let the people decide. We'll have to allow the nomination papers if they're challenged on the basis of 62(1)F. I think जब तक वो कानून नहीं आ जाता जो पार्लियामेंट अब अगली आने वाली पार्लियामेंट देगी, वो क्योंकि अंडर चैलेंज नहीं था तो कोर्ट ने उसको फिर एग्जामिन नहीं किया। बट जो कोर्ट की अब एनालॉजी या जो कोर्ट ने अब होल्ड कर दिया है कि उसके लिए कानून चाहिए,
تو اب جب قانون آ جائے گا، یعنی مکمل قانون آ جائے گا کہ جس میں پروسیجر بھی بتائیں گے، عدالت کا بھی بتائیں گے، اور یہ ڈیوریشن کا بھی تو ابھی بتا دیا ہے، بٹ باقی دو چیزوں کا جب بتا دیں گے تو پھر کورٹ دیکھے گی کہ یہ 5 سال بھی ریزنیبل ہے یا نہیں ہے. ایز وی اسپیک آئی تھنک اس کا تو اب یعنی وہ اپلائی نہیں کرے گا. اپلائی اس لیے نہیں کرے گا کہ کوئی بھی ڈیکلیریشن جو اب تک آئے ہیں 62(1)(f) کے وہ سارے ہی اب اس وقت نان ایسٹ ہو چکے ہیں. دے آر نو ڈیکلیریشن. خبر یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کے صدر اور سابق وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں سپریم کورٹ کے تاریخی فیصلے کے بعد آئین کی من پسند تشریح کے ذریعے نواز شریف کی تاحیات نااہلی کی گھناؤنی سازش مکمل طور پر دم توڑ چکی ہے. نواز شریف کے انتخابات میں حصہ لینے اور ملک کو بحرانوں سے نکالنے کی راہ میں اب کوئی قانونی رکاوٹ باقی نہیں رہی. ہم سب مل کر بھرپور انداز میں نواز شریف کی انتخابی مہم چلائیں گے. نواز شریف کو دوبارہ موقع ملا تو ترقی اور خوشحالی کا سفر پھر سے شروع ہوگا. دل کی گہرائیوں سے اپنے بھائی اور قائد کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. تاحیات نااہلی کا فیصلہ ختم ہونے پر نون لیگ اور آئی پی پی میں خوشی کی لہر دوڑ گئی. مختلف شہروں میں کارکنوں نے جشن منایا، مٹھائیاں بھی تقسیم کی. نون لیگ، پیپلز پارٹی، ایم کیو ایم، استحکام پاکستان پارٹی نے فیصلے کو نیک شگن قرار دیا. تاحیات نااہلی کا خاتمہ، آئین اور جمہوریت کی فتح، سیاسی جماعتوں کا سپریم کورٹ کے فیصلے کا خیر مقدم. نون لیگ کی رہنما مریم اورنگزیب نے اپنے رد عمل میں کہا کہ نواز شریف کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنانے کے لیے تاحیات نااہلی کی عدالتی ناانصافی کا سیاہ باب آخر کار ختم ہوا. سیاہ کردار آج عدالت، عوام اور وقت کے کٹہرے میں مجرم قرار پائے. ایک لاڈلے کو صادق اور امین کا جعلی سرٹیفکیٹ دینے کے لیے ایک منتخب وزیر اعظم کو ہٹانے کی سازش کی گئی. تاحیات نااہلی آئین کے بھی خلاف تھا، لیکن اس وقت جو ثاقب نثار صاحب کسی لاڈلے کو صادق اور امین کے سرٹیفکیٹ بانٹ رہے تھے اور کسی کو سزا دے رہے تھے، یہ آج مکافات عمل ہے. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے نواز شریف صاحب سرخرو ہوئے، پاکستان مسلم لیگ نون سرخرو ہوئی ہے، اور یہ آج بھی ان لوگوں کے لیے سبق ہے جو اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کرتے ہیں اور یہ بھول جاتے ہیں کہ یہ منصب بھی تھوڑی دیر کے لیے ہوتے ہیں، یہ اختیار بھی تھوڑی دیر کے لیے ہوتا ہے. اس کو امانت سمجھ کر استعمال کرنا چاہیے. پیپلز پارٹی کے رہنما قمر زمان قائرہ نے کہا کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ پارلیمان کی بالادستی کا اعتراف ہے. ہم تو کہہ رہے تھے کہ نواز شریف کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. یہ فیصلہ بنیادی طور پہ پارلیمان کی سپریمیسی کو ایکسپٹ کیا گیا ہے. یہ فیصلہ ساری دنیا کہہ رہی تھی کہ لائف ٹائم ڈسکوالیفیکیشن کوئی تک نہیں ہے. یہ ایک خاص بیک گراؤنڈ میں دی گئی سزا تھی اور عدالت نے ایک اچھا فیصلہ کیا ہے کہ ہم تو کہہ رہے تھے کہ میاں صاحب کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، ہم تو کہہ رہے تھے کہ ان کو الیکشن لڑنے کی اجازت ملنی چاہیے. ایم کیو ایم پاکستان کے مرکزی رہنما امین الحق نے عدالتی فیصلے کا خیر مقدم کیا. آئی پی پی کے صدر عبدالعلیم خان نے نااہلی ختم ہونے پر جہانگیر ترین اور نواز شریف کو مبارکباد پیش کی. استحکام پاکستان پارٹی کے چیئرمین جہانگیر ترین کی نااہلی ختم ہونے پر لودھرا میں کارکنان نے جشن منایا اور ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈالے، جبکہ مٹھائی بھی تقسیم کی گئی. مسلم لیگ ہاؤس کراچی میں بھی جشن منایا گیا. رانا مشہود، نہال ہاشمی اور دیگر رہنماؤں نے مٹھائی تقسیم. آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں گے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ تحریک انصاف کیا چاہتی ہے. ان کے 100% کاغذات نامزدگی منظور ہو جائیں. سب سے زیادہ درخواستیں پی ٹی آئی کی آ رہی ہیں جن کو سنا بھی جا رہا ہے. الیکشن کمیشن مقدمات بھگتے یا پھر انتخابات کروائے. سپریم کورٹ نے پی ٹی آئی کی جانب سے لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے سے متعلق کیس 15 جنوری تک ملتوی کر دیا. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے تحریک انصاف کی لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے کے متعلق توہین عدالت کی درخواست پر سماعت کی. چیف جسٹس نے لطیف کھوسہ سے مخاطب ہو کر کہا کہ آپ کی درخواست کے جواب میں آئی رپورٹ پڑھی، کوئی تقریر نہیں، صرف بتائیں اس رپورٹ میں کیا غلط ہے. جسٹس میاں محمد علی مظہر نے ریمارکس دیے کہ ہمارے سامنے چیف سیکرٹری اور الیکشن کمیشن کی رپورٹس ہیں. رپورٹس کے مطابق پی ٹی آئی کے 76% لوگوں کے کاغذات نامزدگی منظور. چیف جسٹس نے لطیف کھوسہ سے کہا کہ آپ ان رپورٹس کو جھٹلا رہے ہیں تو جواب میں تحریری طور پر کچھ لانا ہوگا. کھوسہ صاحب، آپ یہاں کھڑے ہو کر رپورٹ کو مسترد نہیں کر سکتے. لطیف کھوسہ نے جواب دیا کہ پی ٹی آئی کے کسی فرنٹ لائن امیدوار کے کاغذات نامزدگی منظور نہیں ہوئے. چیف جسٹس نے کہا کہ پی ٹی آئی کیا یہ چاہتی ہے کہ 100% کاغذات نامزدگی منظور ہو جائیں؟ یہ قانون کی عدالت ہے، زبانی تقریر نہیں چل سکتی. آپ کیا چاہتے ہیں وہ بتا دیں، ہم حکم کر دیتے ہیں. لطیف کھوسہ نے استدعا کی کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ دی جائے. چیف جسٹس پاکستان نے لطیف کھوسہ سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ اگر آپ کو پاکستان کے کسی ادارے پر اعتبار نہیں تو ہم کیا کریں؟ یہ کوئی سیاسی فورم نہیں، عدالت کے سامنے دکھڑے نہ سنائیں. بہت سے سیاسی فورم ہیں، انہیں استعمال کریں. سب سے زیادہ درخواستیں پی ٹی آئی کی آ رہی ہیں اور سنی بھی جا رہی ہیں. الیکشن کمیشن مقدمات بھگتے یا انتخابات کروائے. سپریم کورٹ نے پی ٹی آئی کی جانب سے لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے سے متعلق کیس 15 جنوری تک ملتوی کر دیا.
تحریک انصاف کو بلے کا نشان ملے گا یا نہیں؟ سپریم کورٹ 10 جنوری کو تحریک انصاف کی درخواست پر سماعت کرے گی۔ شعیب شاہین کی فوری سماعت کی صدا، کہا آج پشاور ہائی کورٹ میں کیس مقرر ہے۔ سپریم کورٹ نے کیس میں حامد خان کو بلا لیا۔ چیف جسٹس نے کہا حامد خان کو بلائیں، اگر کیمرہ عدالت میں آنے کی زحمت نہیں کریں گے تو ہم کیا کریں؟ کیس بھی لگوانا ہے اور اٹھ کر عدالت بھی نہیں آنا۔ ادھر الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف تحریک انصاف کی درخواست پر پشاور ہائی کورٹ میں آج سماعت ہوگی۔ سپریم کورٹ میں ذوالفقار علی بھٹو ریفرنس کی سماعت فروری کے تیسرے ہفتے تک ملتوی کر دی گئی۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے سوال اٹھایا کہ بھٹو نے پھانسی کے فیصلے میں سپریم کورٹ کو قصوروار یا مارشل لا ایڈمنسٹریٹر کہا۔ عدالت معاون مختوم علی خان نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ عدالت کے سامنے معاملہ ایک دھبے کا ہے۔ جسٹس یایا افریدی نے کہا کہ ایک جج کے انٹرویو سے پوری عدالت کا تاثر نہیں دیا جا سکتا۔ تفصیلات جاننے کے لیے دیکھیں گے یہ رپورٹ۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 9 رکنی لارجر بینچ نے ذوالفقار علی بھٹو ریفرنس کی سماعت کی۔ چیف جسٹس نے احمد رضا قصوری کو بات کرنے سے روک دیا۔ عدالتی معاون مخدوم علی خان نے سید شریف الدین پیرزادہ کا خط پڑھ کر سنایا۔ خط کے مطابق ذوالفقار علی بھٹو کی بہن نے صدر سے رحم کی اپیل کی۔ ذوالفقار علی بھٹو نے بذات خود کوئی رحم کی اپیل نہیں کی۔ مخدوم علی خان نے دلائل دیتے ہوئے کہا بدقسمتی سے ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی واپس نہیں ہو سکتی۔ عدالت کے سامنے معاملہ ایک دھبے کا ہے۔ دوران سماعت جسٹس ریٹائرڈ نسیم حسن شاہ کا نجی ٹی وی کو دیا گیا انٹرویو چلایا گیا۔ جسٹس منصور علی شاہ نے ریمارکس دیے، ایک قانونی سوال جو میں سمجھا ہوں کہ ذوالفقار علی بھٹو کیس کا فیصلہ غلط تھا۔ اس کیس میں صرف ایک جج کا انٹرویو آیا، دیگر ججز بھی خاموش رہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ ہر فوجداری کیس میں جہاں سیاست ہو اور انصاف نہ ہو تو عدالت کو دوبارہ سننا چاہیے۔ چیف جسٹس نے مخدوم علی خان سے پوچھا کہ بتائیں عدالت باقی کیسز کو دوبارہ کیوں نہیں کھول سکتی؟ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا ذوالفقار علی بھٹو کیس میں نظر ثانی کا دائرہ اختیار استعمال ہو چکا، اب کیا طریقہ کار بچا ہے کہ اس عدالت کا دائرہ اختیار ہو؟ جسٹس یحییٰ افریدی نے کہا کہ ایک جج کے انٹرویو سے پوری عدالت کا تاثر نہیں دیا جا سکتا۔ عدالتی معاون مخدوم علی خان نے کہا کہ یہ فیصلہ انصاف سے زیادتی ہے۔ چیف جسٹس نے سوال اٹھایا کہ کیا اس میں سپریم کورٹ قصوروار ہے یا پھر پروسیکیوشن اور اس وقت کا مارشل لا ایڈمنسٹریٹر؟ دوران سماعت رضا ربانی کے خواجہ حارث کے عدالتی معاون مقرر ہونے پر اعتراض کے باعث خواجہ حارث نے خود کو بطور عدالتی معاون مقدمے سے الگ کر لیا۔ ذوالفقار علی بھٹو ریفرنس کی سماعت دیکھنے بلاول بھٹو سپریم کورٹ پہنچے تو ان کا سامنا پیپلز پارٹی چھوڑنے والے لطیف کھوسہ سے ہوا۔ بلاول بھٹو لطیف کھوسہ سے بغل گیر ہوئے۔ عدالت نے ذوالفقار علی بھٹو ریفرنس کی سماعت فروری کے تیسرے ہفتے تک ملتوی کر دی۔ تو ناظرین، ملک بھر میں کاغذات نامزدگی مسترد یا منظور ہونے کے خلاف اپیلوں کی سماعت جاری رہی۔ این 242 کراچی سے شہباز شریف کے کاغذات کو درست قرار دے دیا گیا۔ پی ٹی آئی کے صدر پرویز الہی اور اہلیہ کی این 59 اور پی پی 23 سے اپیلیں خارج ہو گئیں۔ جی ڈی اے کی امیدوار ڈاکٹر فہمیدہ مرزا اور ذوالفقار مرزا کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے گئے۔ نواز شریف کے خلاف فیصلہ محفوظ، شہباز شریف، میاں اظہر، علی امین گڈاپور، اختر مینگل، نواب ثناء اللہ ظہری کو الیکشن لڑنے کی اجازت۔ پرویز الہی کی اپیل مسترد۔ ملک بھر میں الیکشن ٹریبیونل میں کاغذات نامزدگی منظور یا مسترد ہونے کے خلاف اپیلوں پر سماعت جاری رہی۔ نواز شریف کے حلقہ این 130 سے کاغذات منظور ہونے کے خلاف اپیل پر سماعت ہوئی۔ دلائل مکمل ہونے پر ٹریبیونل نے فیصلہ محفوظ کر لیا۔ الیکشن ٹریبیونل سندھ جسٹس عدنان کریم نے این 242 سے شہباز شریف کے کاغذات کی منظوری کے خلاف اپیل مسترد کر دی۔ الیکشن ٹریبیونل نے سابق وزیر اعلیٰ پرویز الہی اور ان کی اہلیہ کیسرا الہی کے این 59 اور پی پی 23 سے کاغذات نامزدگی کو مسترد کرنے کے خلاف اپیل خارج کر دی۔ جی ڈی اے کی امیدوار ڈاکٹر فہمیدہ مرزا اور ذوالفقار مرزا کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے گئے۔ الیکشن ٹریبیونل نے سابق وفاقی وزیر حماد اظہر کے والد میاں اظہر کے این 129 لاہور سے کاغذاتی نامزدگی منظور کر لیے۔ علی امین گنڈاپور کو ایک قومی اور دو صوبائی حلقوں سے الیکشن لڑنے کی اجازت مل گئی، ان کے کاغذات پر اعتراضات مسترد کر دیے گئے۔ اعظم سواتی نے الیکشن ٹریبیونل کا فیصلہ ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ بلوچستان الیکشن ٹریبیونل نے سردار اختر مینگل اور سابق وزیر اعلیٰ نواب ثناء اللہ ظہری کو الیکشن لڑنے کی اجازت دے دی۔ اپیلیٹ ٹریبیونل لاہور میں یاسمین راشد اور بانی پی ٹی آئی کی اپیلوں پر سماعت نہ ہو سکی۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف عام انتخابات میں لیگی امیدواروں کی انتخابی مہم کے لیے متحرک ہو گئے۔ پارٹی قائد 22 جنوری کو مانسیرا میں پہلا انتخابی جلسہ کریں گے تو دوسری جانب جاتی امراء میں نواز شریف کی زیر صدارت لیگی قیادت کا اجلاس ہوا۔ پارٹی ٹکٹوں کی تقسیم پر مشاورت کی گئی۔ تفصیلات جاننے کے لیے دیکھیں گے لاہور سے واصف محمود کی یہ رپورٹ۔
मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ 22 जनवरी से पार्टी की इंतखाबी मुहिम में हिस्सा लेंगे। पार्टी कायद का पहला इंतखाबी जलसा सोमवार 22 जनवरी को मानसेहरा में होगा। नवाज शरीफ के पहले जलसे के लिए पंजाब के जिला कसूर और मानसेहरा के मकामात जेरे गौर थे, ताहम मानसेहरा में जलसे का हतमी फैसला कर लिया गया। मरीम नवाज भी मानसेहरा में कायद नवाज शरीफ के हमरा होंगे। जराये के मुताबिक पार्टी की सूबाई क़यादत नवाज शरीफ के इंतखाबी जलसे को कामयाब पावर शो बनाने के लिए सरगर्म हो गई है। जलसे को कामयाब बनाने के लिए कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सफ्दर और सरदार यूसुफ को भी टास्क दे दिया गया। पार्टी सदर शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज भी मुल्क भर में इंतखाबी जलसों से खिताब करेंगे। मरीम नवाज लाहौर और बेरा में इंतखाबी जलसों में पार्टी वोटों का खून गरमाएंगी। उधर जाती उम्रा में नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत टिकटों की तकसीम के मामले पर मुस्लिम लीग नून की मरकजी क़यादत का मशावरती इजलास हुआ। शहबाज शरीफ, मरीम नवाज, इसहाक डार और राना सनाउल्लाह की खुसूसी शिरकत। इजलास में पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, सिंध और इस्लामाबाद के लिए पार्टी टिकटों पर मशावरत की गई। जराये के मुताबिक मुस्लिम लीग नून मुल्क भर में अपने उम्मीदवारों का ऐलान 10 जनवरी को करेगी। कौमी और सूबाई असम्बली के टिकटों का ऐलान एक साथ किया जाएगा। मुस्लिम लीग नून और IPP के दरमियान सीट एडजस्टमेंट का मामला तय पा गया। आज हतमी ऐलान मुतवक्के। IPP को कौमी असम्बली की 7 और सूबाई असम्बली की 11 से 14 सीटें दिए जाने का इम्कान है। जहांगीर तरीन को लोधना के बजाय NA 149 मुल्तान से एडजस्ट किया जाएगा। अलीम खान को NA 117 और ओन चौधरी को NA 128 लाहौर में एडजस्ट किया जाएगा। नुमान लंगड़ियाल को साहिवाल, इंजीनियर गुल असगर को खुशाब से एडजस्ट किया जाएगा। इसी तरह आमिर क़यानी की इस्लामाबाद, गुलाम सरवर खान की रावलपिंडी से एडजस्टमेंट का इम्कान है। अलीम खान, हाशिम डोगर को सूबाई सीट पर भी एडजस्ट किया जाएगा। फिरदौस आशिक आवान, हमायूं अख्तर, राना नज़ीर, फ़रूख हबीब, नौरेज़ शकूर, मुराद रास एडजस्ट नहीं होंगे। नून लीग और IPP के दरमियान सीट एडजस्टमेंट का मामला तय पा गया है। ज़राए के मुताबिक कल तक सीट एडजस्टमेंट के हतमी ऐलान का इम्कान है। बात करेंगे सिंध को लेकर। सिंध में आम इंतखाबात के सिलसिले में पीपल्स पार्टी मुखालिफ इत्तेहाद बनाने की कोशिशों को कामयाबी मिलने लगी है। MQM और नून लीग के दरमियान मुज़ाकरात में कुछ सीटों पर मामला तय पा चुके हैं। MQM ने नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाने के लिए अपना उम्मीदवार करार दे दिया, तो दूसरी जानिब GDA और मुस्लिम लीग नून के दरमियान भी मामला तय पा गए हैं। नून लीग सिंध के सदर बशीर मेमन के मुकाबले में GDA अपना कोई उम्मीदवार खड़ा नहीं करेगी। राना खालिद महमूद रिपोर्ट करेंगे। सिंध में आम इंतखाबात के सिलसिले में पीपल्स पार्टी मुखालिफ इत्तेहाद बनाने की कोशिशों को कामयाबी मिलने लगी। कराची के मुस्लिम लीग हाउस में MQM पाकिस्तान और मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं के दरमियान सीट एडजस्टमेंट के हवाले से मुज़ाकरात का 7वां दौर हुआ। मुज़ाकरात के बाद मीडिया से गुफ्तगू में MQM रहनुमा अमीनुल हक ने कहा कि कुछ सीटों पर एडजस्टमेंट हो गई है, लेकिन NA 242 पर मुस्तफा कमाल और शहबाज शरीफ उम्मीदवार हैं। इस हल्के का फैसला दोनों जमातों की आला क़यादत करेगी। वज़ारत उज़्मा के लिए नवाज शरीफ हमारे उम्मीदवार होंगे। इंशाअल्लाह ताला MQM पाकिस्तान ने जो वादा किया है कि आने वाले जो वज़ीर आज़म होंगे वो मियां नवाज शरीफ साहब होंगे और MQM पाकिस्तान उनको वज़ीर आज़म के लिए वोट देगी। लीगी रहनुमा राना मशहूद का कहना था कि माजी में 2200 अरब के फंड जारी हुए, अब करप्शन, जबर और लूट मार की सियासत नहीं चलने देंगे। फैसला एक है, ऐलान एक है कि अब लूट मार की सियासत नहीं चलने देनी, करप्शन की सियासत नहीं चलने देनी, जबर और ज्यादती की सियासत नहीं चलने देनी। सिंध के अवाम और पाकिस्तान के अवाम का जो हक है उनको वो हक दिलाना है। दूसरी जानिब PMLN और GDA के दरमियान सीट एडजस्टमेंट पर होने वाले मुज़ाकरात भी कामयाब हो गए। ज़राए के मुताबिक नून लीग सिंध के सदर बशीर मेमन के मुकाबले में GDA अपना उम्मीदवार खड़ा नहीं करेगी, जबकि नून लीग दादू जूही के सूबाई असम्बली के हल्के से अपना उम्मीदवार दस्तबरदार कर लेगी। कैमरामैन मोहम्मद नबील के साथ राना खालिद महमूद, GNN कराची। जबकि पीपल्स पार्टी की रहनुमा शाज़िया मरी का कहना है कि मुखालिफिन ने मेरे रास्ते में रुकावटें डालकर साबित कर दिया है कि वो बौखलाहट का शिकार हैं। हमें खदशा है कि इलेक्शन में अक़ीदत को इस्तेमाल किया जाएगा। सांगढ़ में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन से मुतालबा करती हूँ कि अगर आपने सांगढ़ में साफ और शफाफ इलेक्शन करवाने हैं तो वो लोग लाएं जो न्यूट्रल हों। जो कर चुके हैं, झंडा लगा चुके हैं। ये झंडा तो मैंने लगाना था उनके घर पे जाकर। वो झंडा मुझसे मेरे पहुंचने से पहले और उन हालात को देख के वो लगा चुके हैं, वो बता चुके हैं कि उनका सियासी फैसला क्या है। तो किसी को भी अपना सियासी फैसला करने से रोकना, किसी को भी इस इलेक्शन मुहिम के अंदर धमकी देना, हथियार लेकर आना, रोड ब्लॉक करना और ये कहना कि हम उसको घुसने नहीं देंगे, ये बदमाशी है, ये हरासमेंट है। लेकिन बात आपकी दुरुस्त है, उनको अपनी शिकस्त नज़र आ रही है, उनको अपनी पॉपुलैरिटी तो उनकी कोई है नहीं। वो जिस नामों से अब पुकारे जाते हैं, जो उनका एक इमेज है वो और ख़राब होता जा रहा है।
तो इस चीज़ से वो घबराते हैं। अब अगर किसी ने घर पे ज्वाइनिंग देनी है, भाई पाकिस्तान में जमहूरियत है, मुझे तो नहीं पता था जमहूरियत ख़त्म हो गई है। दीगर खबरें शामिल करते हैं। आपको बताएं कि जेलम में खाद का बहरान शिद्दत इख्तियार कर चुका है। DAP और यूरिया खाद नायाब हो चुकी हैं। चेक एंड बैलेंस का निज़ाम मुकम्मल तौर पर मफलूज होकर रह गया है। मजीद जानते हैं नुमाइंदा JNN आबिद चौधरी से। में खाद का बहरान शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है, जिससे किसान काफ़ी परेशान दिखाई देते हैं। किसानों का कहना है कि खाद ना मिलने की वजह से गंदम की फसल तबाह हो रही है। महकमा ज़राअत के अफसरान दफ्तरों तक महदूद हैं। ज़िला भर के डीलर्स ने खाद गोदामों में स्टॉक कर रखी है। महकमा ज़राअत की तरफ से किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं की जा रही। यूरिया खाद का कंट्रोल रेट 3,410 रुपये मुकर्रर है, जबकि DAP का 11,000 रुपये मुकर्रर है। लेकिन डीलर्स खाद 5 से 6,000 जबकि DAP 13 से 14,000 रुपये में फ़रोख्त कर रहे हैं। किसान खाद की अदम दस्तयाबी और ग्रां फरोशी की वजह से सरापा एहतजाज बने हुए हैं। उनका यही कहना है कि खाद की मुकर्रर नरखों पर फराहमी यकीनी बनाई जाए ताकि गंदम की फसल को तबाही से बचाया जा सके। जी। मंडी बहाउद्दीन जिला भर में बिजली और गैस की तवील लोड शेडिंग से आवाम की मुश्किलात में इजाफा हो गया। 16 घंटे से ज़ायद बिजली की बंदिश और सुबह, दोपहर और शाम के औकात में गैस की लोड शेडिंग से अमूरी ज़िंदगी बुरी तरह मुतासिर। मज़ीद तफसीलात जाने के तलत महमूद से। जी तलत आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मंडी बहाउद्दीन की अगर बात की जाए तो मंडी बहाउद्दीन में भी बिजली और गैस की बदतरीन लोड शेडिंग का सिलसिला जो है वो जारी है। शहर में 12 से 13 घंटे की लोड शेडिंग जो है वो की जा रही है। इसके साथ साथ गैस जो है वो सुबह, दोपहर, शाम का जो है वो टाइम फिक्स किए गए थे, लेकिन उस टाइम भी अब गैस जो है नहीं आती। अगर आती भी है तो प्रेशर इतना कम होता है कि उसके खाना जो है वो भी नहीं बन सकता। तो शहरी जो है वो काफ़ी परेशान दिखाई दे रहे हैं। उनका ये कहना है कि लकड़ी की कीमत जो है उसमें भी इजाफा हो गया। लकड़ी 1200 रुपये मन जो है वो मिल रही है। इसके साथ साथ कोयला जो है वो 150 रुपये किलो है और गैस 330 रुपये किलो के हिसाब से जो है वो फरोख्त हो रही है। शहरी इस हवाले से काफ़ी परेशान दिखाई दे रहे हैं। वो कह रहे हैं कि बिजली और जो गैस है इसके बिल जो हैं वो हज़ारों की तादाद में आ रहे हैं, लेकिन ना ही बिजली है और ना ही गैस जो है वो प्रॉपर दी जा रही है। तो शहरियों ने भरपूर मुतालबा किया है कि हुकूमत वक्त जो है वो शहरियों को रिलीफ दे और गैस और बिजली के बिल जो है वो कम करे और इनकी जो लोड शेडिंग है उसको भी जल्द से जल्द ख़त्म किया जाए। जी। समंदरी में सर्दी की शिद्दत में इजाफा होते ही लकड़ी की कीमतों में भी महंगाई का इजाफा हो चुका है। महंगाई ने जहां अशाया ज़रूरियात को मुतासिर किया है, वहीं ईंधन खरीदना भी मुश्किल हो चुका है। शहरी महंगे दामों लकड़ी खरीदने पर मजबूर हैं। मजीद जानते हैं शहबाज मदनी से। बिल्कुल जी, महंगाई ने जहां दूसरी चीज़ों को आड़े हाथों लिया है, वहीं लकड़ी की कीमतें जो हैं वो भी महंगाई के वार से ना बच सकीं। गुज़श्ता साल 600 रुपये फ़ी मन के हिसाब से बेची जाने वाली जो लकड़ी है, इस साल जो है वो 1100 रुपये फ़ी मन के हिसाब से बेची जा रही है। शहरी जो है वो खासे परेशान हैं। शहरियों का कहना है कि अगर गैस का इस्तेमाल करें तो गैस की इतनी ज़्यादा लोड शेडिंग है कि खाना ही नहीं पकाया जाता, और अगर लकड़ी ख़रीदने के लिए हम यहाँ पर पहुँचे हैं तो इनके रेट्स इतने ज़्यादा हैं कि ये गैस से भी ज़्यादा महंगी पड़ रही है। साथ ही साथ जब हमारी दुकानदार से बात हुई तो उनका यही कहना था कि हमें गुज़श्ता सालों की निस्बत इस साल जो है वो हमारे किरायों में भी नुमाया इजाफा हुआ है, जिस वजह से हम महंगी लकड़ी खरीदने पर मजबूर हैं। इन्होंने मुतालबा किया कि हुकूमत वक्त जो है वो लकड़ी के दामों में कमी करे ताकि गरीब आदमी अपने घर में बासानी खाना बनाकर खा सके। जी।